मैं इस वक्त लाहौर PPIC 3 में मौजूद हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं ऑपरेशन कमांडर शफीक अहमद साहब। उनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं उनसे सेफ सिटी के हवाले से। जी सर, बताइएगा, ये स्पेशली स्क्रीन्स के हवाले से हमें थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा। ये इतनी सारी आपने स्क्रीन्स लगाई हैं, तो कैसे इनको मॉनिटर किया जाता है? देखिए, जो आप ये स्क्रीन्स देख रही हैं, इन स्क्रीन्स के ऊपर जो भी कोई इंपॉर्टेंट इवेंट होता है, कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी हो, कोई सस्पिशियस पर्सन हो, तो उसे यहाँ से ऑब्जर्व किया जाता है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि अभी पिछले दिनों वेस्ट मैनेजमेंट की वो आलाइशों के हवाले से जो ऑपरेशन था, तो सेफ सिटी ने उसमें अपना भरपूर किरदार अदा किया और जो वेस्ट रिलेटेड ऑब्जर्वेशंस थी वो यहाँ से हमने मुतल्लिका हुकाम को पहुँचाई। आजकल अब बरसात के दिन हैं, तो जो भी स्टेगनेंट वाटर रिलेटेड ऑब्जर्वेशंस होती हैं, तो वो इन्हीं स्क्रीन्स के थ्रू हम उसको मॉनिटर कर रहे हैं और मुतल्लिका हुकाम तक उसको पहुँचा रहे हैं। ठीक है सर, मुझे बताया गया कि यहाँ पे तमाम मुतल्लिका इदारों को भी इकट्ठा किया जाता है, LWMC को, वासा को, तो सर इसकी क्या ज़रूरत पड़ जाती है? देखिए, सेफ सिटी से मुराद है शहर महफूज, और किसी भी शहर को महफूज बनाने के लिए उसमें जो भी सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं, उन तमाम सर्विसेज के जो रैप हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। चाहे वो 1122 है, ट्रैफिक से रिलेटेड है, वेस्ट मैनेजमेंट है, वासा है, तो उनके फोकल पर्सन यहाँ पे मौजूद हैं और वो अपने डिपार्टमेंट से रिलेटेड जो भी उनकी कोई ऑब्जर्वेशंस होती हैं, हम उनको उनके फोकल पर्सनस को डिलीवर करते हैं, ताकि वो उसके ऊपर हम यहाँ पे उसको खाली ऑब्जर्वेशन हम देते नहीं हैं, बल्कि उसमें जो बिफ़ोर एंड आफ्टर है उसको भी हम कंपैरिजन करके फिर वो वाला हुकाम को भिजवाई जाती हैं, ताकि ये देखा जा सके कि उसका रिस्पांस टाइम क्या था और उस पर कितनी देर बाद अमल दरामद हुआ है। अच्छा, क्या प्रोसेस होता है जब 15 पे कॉल आती है, तो किस तरह से यहाँ से डिस्पैच की जाती है? देखिए, मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे हमारे पास पूरे पंजाब से 15 की कॉल्स यहाँ पे लैंड कर रही हैं, और जो लाहौर से रिलेटेड कॉल्स होती हैं, आप ये देख रहे हैं नीचे हॉल में हमारे पास जो लोग बैठे हैं, इनको हमने डिवाइड किया हुआ लाहौर की 6 डिवीजन्स में। तो हर डिवीज़न पे जब कॉल लैंड होती है, तो वो उस केस को वहाँ पे जो हमारी लोकल पुलिस है उसके साथ हमारे पास एक मैप आता है। उसमें जो मैप में जितने भी हमारी डॉल्फिन टीम्स वहाँ पे जो पेट्रोलिंग पे हैं, उनको जो नियरेस्ट हैं उस डॉल्फिन को वहाँ पे डिप्लॉय करवाया जाता है। उससे ये होता है कि हमारा कोशिश है कि जो रिस्पॉन्स टाइम है उसको हम मिनिमम वहाँ पे कर सकें। सेकेंडली ये है कि जो ही हमारे पास कोई कॉल आती है, तो वहाँ पे हमारे पास लोकेशंस आ जाती है। उस लोकेशंस के हम कोऑर्डिनेट डालते हैं, तो वहाँ पे जो भी सेफ सिटी के कैमराज हैं, हम उनको वहाँ पे उनको लाइव लेना शुरू कर देते हैं, ताकि वो उसी टाइम हम उसको कैप्चर कर सकें, कोई भी एप्रीहेंड किया जा सके उसको, मुलज़िम को। दूसरी बात यह है कि हमारे पास यहीं से जो आप लोग बैठे हैं उसकी फॉरवर्ड बैकवर्ड ट्रैकिंग के ज़रिए उसकी क्रिमिनल का जो फेस है उसको आइडेंटिफाई करने की कोशिश की जाती है, जो व्हीकल उसके इस्तेमाल में उसको देखा जाता है, और जो रूट उसने इस्तेमाल किया है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद अगर किसी जगह पे हमारा कैमरा ऑफ है या वहाँ पे हमारी कोई एक्सेस नहीं है, तो जो प्राइवेट कैमरास की लोकेशंस हैं, हम वो जो रिस्पॉन्डर है उसको वो यहीं से पुश कर देते हैं, ताकि वो उसको वहाँ से उसको देख सके और फिर हमें वो भिजवाए कि जी ये इस तरह का क्रिमिनल था जो कि इस तरफ मूव किया, ताकि हम उसको वहाँ से ट्रैक कर सकें। शहर लाहौर के अलावा और कौन से मुख्तलिफ शहरों से यहाँ पर मॉनिटरिंग को देखा जा रहा है? देखिए, लाहौर में बैठ के हम यहाँ से हमारे पास ननकाना से भी फीड आ रही है, कसूर से जो हमारा सेंटर है वहाँ से भी हम देख सकते हैं, पिंडी से भी हम देख सकते हैं। तो हमें एक्सेस तो है, हम यहाँ पे अगर कोई यहाँ से बैठ के वहाँ पे कोई एक्टिविटी देखना चाहते हैं तो हमारे पास यहाँ पे एक्सेस है। हमारे सेफ सिटी के जो कैमरास हैं, उन कैमरास में जितने भी हमारी इम्पोर्टेंट इंस्टॉलेशंस हैं, जो ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे हम समझते हैं कि सिक्योरिटी, लॉ एंड ऑर्डर या कोई और दूसरे मामला के हवाले से वहाँ पे हम कैमरास हमारे ऑपरेशनल हैं। पूरे पंजाब में हम 2.5 मिलियंस जो प्राइवेट कैमरास हैं उनकी मैपिंग हमने यहाँ पे की है, और इसके अलावा जितनी भी हमारी हॉस्पिटल्स हैं, लाहौर के 6 हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ से भी हम उसको फीड ले रहे हैं। तो इसका ये मतलब नहीं है कि जी सिर्फ सेफ सिटी के कैमरास ही उसको देख रहे हैं, हम प्राइवेट कैमरास से भी लोगों को हम उनकी लोकेशन पुश करते हैं। मैं मौजूद हूँ सेफ सिटी अथॉरिटी के पुकार 15 सेंटर में, और मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं यहाँ के शिफ्ट कमांडर DSP आगा नासिर साहब। उनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं यहाँ के हवाले से। जी से सामने सर, ये बताइएगा कि जब 15 पे यहाँ कॉल आती है तो कैसे फ़ौरन केस को रिकग्नाइज़ किया जाता है? देखें, ये PPIC 3 सेंटर लाहौर का जो सेंटर है, ये जो पुकार पुलिस यूनिफाइड कम्युनिकेशन एंड रिस्पांस, ये पूरे पंजाब को कैटर करता है। पूरे पंजाब में जब भी कहीं किसी को इमरजेंसी पेश आती है तो वो कॉल करते हैं,
وہ کال خواہ لینڈ لائن سے ہو، وہ کال خواہ ہو سیل فون سے یا کسی ایپ کے ذریعے، وہ یہاں لینڈ کرتی ہے تو ہمارے یہ پولیس کمیونیکیشن آفیسر اس کو اپنے ڈیش بورڈ پر انٹر کرتے ہیں کہ وہ کہاں سے کال کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ ان کے ساتھ پیش آنے والے واقعہ یا حادثہ کی رپورٹ کا بریف لیتے ہیں اور یہاں سے پھر وہ کال 60 سیکنڈ کے اندر ڈسپیچ کرتے ہیں. یہ کالز ہمیشہ کرائم کے متعلق بھی ہوتی ہے، کبھی حادثات کے متعلق ہوتی ہے اور کبھی یہ کال جو ہے وہ ٹریفک کے معاملات کے متعلق ہوتی ہے. اور بہت ساری کال جو یہاں موصول ہوتی ہیں اس میں کاؤنسلنگ کا یا مشورے کا بھی عنصر شامل ہوتا ہے. وہ مشورہ مانگتے ہیں کہ ہمیں یہ پرابلم درپیش ہے، تو ایسے میں یہ ہمارے کمیونیکیشن آفیسر ان کی کاؤنسلنگ کر دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں لاسٹ اینڈ فاؤنڈ کی کالز بھی ریسیو ہوتی ہیں، جس میں لوگوں اپنے گمشدہ جانوروں کے متعلق، گمشدہ اشیاء کے متعلق یا ڈفرینٹلی ایبل لوگوں کے گم جانے کی صورت میں بھی رپورٹ کرتے ہیں، جس پر یہ کال جو ہے تمام پنجاب کے دوسرے اضلاع میں یہ کال ڈسپیچ کرتے ہیں، جس کا ٹائم 2 منٹ کے قریب ہے. جب یہ کال یہاں سے ایک دفعہ ایسکیلیٹ ہو کر ڈسٹرکٹ میں چلی جاتی ہے تو ڈسٹرکٹ میں بیٹھے ہوئے ہمارے یہی پولیس کمیونیکیشن آفیسر آگے فیلڈ یونٹ کو، وہ خواہ ٹریفک پولیس ہو، خواہ پولیس ہو یا ریسکیو 1122 کا عملہ ہو، اس کو ڈسپیچ کرتے ہیں اور متعلقہ محکمہ پھر جو کالر ہوتا ہے اس کو امداد فراہم کرتا ہے. اچھا سر، پرینک کالز بہت زیادہ آتی ہیں تو اس کے لیے کیا سولوشن نکالا گیا ابھی تک؟ پرینک کالز آپ کے اسی پروگرام کے توسط کے حوالے سے میں ہمیشہ میسیج دیتا ہوں کہ جب بھی کسی کو ایمرجنسی ہو 15 استعمال کرے اور ایمرجنسی کے علاوہ 15 کا استعمال نہ کیا جائے. یہ جو پرینک کالز آتی ہیں اس میں بہت سارے بچے کال کر لیتے ہیں، والدین فون پکڑا دیتے ہیں، تو سب سے زیادہ کالز بچوں کی طرف سے ہوتی ہیں، یا کچھ لوگ ویسے ہی وقت گزارا کرنے کے لیے بھی کالز کرتے ہیں. تو ہم نے ایک IVR سسٹم لگایا ہے، اب اس سے پرینک کال کا کچھ سلیوشن نکلا ہے، جس میں کہ ٹیپ لگی ملتی ہے کہ آپ نے خاتون پولیس افسر سے بات کرنی ہے، کمیونیکیشن افسر سے بات کرنی ہے تو 1 دبائیں، لیگل ایڈ لینی ہے تو 2 دبائیں. تو جب سے یہ IVR سسٹم لگا ہے اس سے پرینک کالز کی تعداد کم ہوئی ہے، لیکن ابھی بھی وہ پرینک کالز آتی ہیں. تو جب ایک کالر بہت زیادہ فریکوینٹ پرینک کالز کرتا ہے تو ہم اس کے خلاف کارروائی بھی کرتے ہیں. بعض دفعہ اس کی سم بلاک کرائی جاتی ہے یا لوکل پولیس اسٹیشن کو یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ وہ اس کے خلاف کارروائی کریں. مگر پھر بھی یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے یہاں پر، جس سے ہم عوام کی خدمت بہتر طریقے سے کرنے سے متاثر رہتے ہیں. تو پرینک کالز کرنے والوں کے لیے یہی آپ کی توسط سے میسیج ہے کہ وہ ایسی کالز نہ کریں، کیونکہ اس سے کسی مصیبت میں پھنسے ہوئے شخص کی امداد کرنے میں ہمیں دقت پیش آتی ہے. ٹھیک. اچھا سر، پینک بٹنز لگے ہوئے ہیں جو وہ پینک بٹنز کے ساتھ بھی مذاق ہوتا ہے، سم ٹائمز کچھ ایسی کالز آتی ہیں. جی ہو جاتا ہے. پینک بٹنز پر بھی اکثر لوگ دوسروں کو تنگ کرنے کے لیے فیک کال کر دیتے ہیں، اور چونکہ پینک بٹن لوگ دباتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں، ہم کالز کرتے رہتے ہیں، تو یہ استعمال یہ شرارتیں تو ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. اچھا سر، چھوٹے بچے جو ہیں بائی روڈ پہ پینک بٹن سم ٹائم پریس کر دیتے ہیں، تو اس کے لیے مشکل نہیں پیش آتی؟ فوراً آپ کال اٹھاتے ریسیو کرتے، آگے کوئی بولے نہ یا بچہ کوئی پرینک کر دے، تو کیا اس کا سولوشن ہے؟ دیکھیں ابھی تک اس کا سولوشن تو کوئی نہیں، سوائے اس کے کہ ہم میڈیا کے توسط سے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں. عوام کو یہ آگہی ہونی چاہیے، یہ شعور ہونا چاہیے کہ یہ اسینشل سروسز ایمرجنسی کی حالت میں مدد حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہیں، اور جب کوئی اس کا ناجائز یا غلط استعمال کرتا ہے تو کسی مصیبت میں پھنسے یا ایمرجنسی کا شکار دوسرے شخص کو ہم سروسز پرووائڈ کرنے میں ہمیں دقت پیش آتی ہے. تو عوام کو چاہیے کہ یہ شعور پیدا ہو، ہمیں اپنے بچوں کو یہ بات بتانی چاہیے کہ کب اور کس طرح سے پینک بٹن یا 15 کو استعمال کرنا ہے.